वालेकुम। बस सही थी बात। नहीं आप हाँ किधर से आए आप? कोयटा से भी कोयटा से आए, इधर क्यों आए थे? धरने के लिए। धरने, अच्छा धरने के लिए आए थे? जी हाँ, आज़ादी मार्च के लिए। अच्छा धरने के लिए, आज़ादी मार्च के लिए? आज़ादी मार्च के लिए। आज़ादी धरने के लिए नहीं जी, धरना समझो, आज़ादी मार्च समझो, वैसे तो इसका माना है कि लेकिन आज़ादी मार्च कहा जाए तो अच्छा भी है और अच्छा भी लगता है ना। अच्छा लगता है, ठीक है। तो इधर आपका मकसद था, आप जो घर से बता के आए थे कि हम खान साहब का इस्तीफ़ा लेने जा रहे हैं, तो आप वापस जाएंगे, घर जाके क्या जवाब दोगे? तो हमारा सबसे पहले हमारा जो एक मतमनी था ना, पहले ए प्लान था, उस पर अमल किया गया और अभी से बी प्लान शुरू, ठीक है, बी प्लान का आगाज़ होता जा रहा है ना। तो इसमें जो पाकिस्तान के मेन शायरा है उसको बंद करना है, ज़ाहिर सी बात है। नहीं ये बताएं कि मायूस हो रहे हैं कि इस्तीफ़ा लिए घर वापस जा रहे हैं, क्योंकि कोशिश थी, आप अपने मकसद के लिए आए थे, उसमें तो अभी तक तो कामयाब नहीं हो सके, थोड़ी मायूसी तो होगी। तो कामयाब हो जाएंगे ना, अभी तो मायूसी है ना थोड़ी, अभी जी अभी मायूस है ना कि अब हम मतलब आए हैं, 13 दिन बैठे भी हैं, वापस लौट के जा रहे हैं। हाँ, हम वापस जा रहे हैं, तो हम वैसे तो नहीं जा रहे हैं ना। इसके पीछे एक बहुत बड़ा मकसद है, वो ये है, ठीक है, जो इधर का मकसद था वो पूरा नहीं हुआ, तो पूरा हो जाएगा ना। जवाब देता हूँ, ठीक है, पूरा कैसे? आप तो आ जा रहे हैं। मैं जवाब देता हूँ जी। हमारा जो प्लान ए का मकसद था, ज़्यादातर मकासद हमने हासिल किया अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं, आपका मेन मकसद जो थे दो, मेन दो थे, ठीक है। पहला था कि खान साहब से इस्तीफा लेना, दूसरा था दोबारा इंतखाबात करवाना, ठीक है। इसके अलावा तीसरी बात ज़्यादा इधर नहीं हुई। अच्छा जी, सिर्फ दांडी पे बात है ना। हाँ, धांधली और खान साहब से इस्तीफा लेना, ठीक है। अब जो हमारी तहरीक है ना, वो चल पड़ी है, उसमें प्लान ए का था, वो अल्हम्दुलिल्लाह वो प्लान ए खत्म हो गया, प्लान बी शुरू। अब प्लान बी की तरफ, प्लान बी का मकसद ये है कि हम घर जा रहे हैं, प्लान बी का मकसद ये है कि हम प्लान बी की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। ए वाला खत्म हो, ए वाला सीन खत्म हो गया। अब प्लान बी की तरफ हम जा रहे हैं और ये उससे ज़्यादा सख्त है, ठीक है। अब प्लान बी का जो हमारा इशारा है ना, वो रशक इंटरचेंज है, वो बंद करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, शुक्रिया। ये कश्मीर हाईवे, ये जगह जहाँ मौलाना फजल रहमान साहब का कंटेनर था, 13 दिन जहाँ रुके रहे, 13 दिन जहाँ बैठे रहे, आज वापस चले गए हैं, तो क्या मायूसी है, क्या आपके तअसुरात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ी आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने टाइम दिया है। हमारे पास कोई मायूसी नहीं है, ना हम इस पर शर्मिंदा है अल्हम्दुलिल्लाह कि जब पिछले साल 5 नवंबर को मौलाना फजल रहमान ने इस तारीख का आगाज़ किया कराची में, घर आपको याद होगा कि जब आसिया की रिहाई का मामला आया, उस वक्त हमने मिलियन मार्च से अपनी इस तारीख का आगाज़ किया, फिर कोयटा में हमारा आखिरी मिलियन मार्च था, फिर उसके बाद अगला मरहला 27 अक्टूबर को था, जो आज इख्तिताम पजीर हुआ है, और इंशाल्लाह कल 2 बजे कायदे मिलत इस्लामिया ने टीम दिया है। कल आप किधर से आए हैं? मैं कोयटा से आया हूँ। तो अभी आप वापस नहीं गए, काफ़ी सारे लोग चले गए, आप इधर ही हैं? जी, हम जाएंगे कल इंशाल्लाह 10 बजे घूम जाएंगे, हमारी गाड़ी आएगी। ठीक है, कल 10 बजे आपकी गाड़ी आएगी, 10 बजे तक आप इधर ही? जी, ठीक है। तो मौलाना साहब कह रहे थे कि हम लाशें उठा लेंगे, गोलियां खा लेंगे, लेकिन इस्तीफा लिए घर वापस नहीं जाएंगे। यार ये तो आपने वैसे बात की कि लाशें गिराएंगे, लाशें गिराना मेरे ख्याल से आपको 2014 वाला बात याद है। नहीं, लाशें उठा लेंगे, मौलाना साहब ने ये बयान दिया था। जी मैं आपको वो कराऊंगा, तफसील से मैं बताऊंगा। आप अपनी बात करें जी, कि मौलाना फजल रहमान ने कभी भी, आप मुझसे बड़े ना, मौलाना फजल रहमान ने कभी लाशों की सियासत नहीं की है। हम जमहूरी अंदाज में हमने कहा कि इमरान खान पर हम दबाव डालेंगे, और नहीं तो आप इधर 13 दिन बैठे रहे हैं, दबाव डाला, कश्मीर हाईवे बंद रखी है आपने, दबाव भी डाला, तो कामयाब फिर भी नहीं हुए। हम 80% तकरीबन कामयाब हुए। 80% आपके दो मतलब मेन मुतालबात थे, यहाँ दोबारा इंतखाबात हों या खान साहब इस्तीफा दें। नहीं तो आपको पहले इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन तो याद होगा कि हमने कभी कुछ प्लान रखे थे, ए प्लान बी सी डी इस तरह रखे थे। ए वाला प्लान खत्म हो गया? नहीं, हम इसमें कामयाब हुए, क्योंकि आपको खुद कल स्पीकर का तकरीर में सुना होगा या नहीं सुना होगा कि स्पीकर साहब ने कहा कि इस्लाम की जो अहम मकासद है हम इसको नहीं छोड़ेंगे आज के बाद, तो इसने ये मान लिया। और जो इसकी बुनके और लोटे वगैरह जमा किया है, प्रसाद चौधरी था, और इसी तरह डंगर आवान, ये इसकी ज़बान भी आपको शायद उसके बंद हुई है, क्योंकि उस पर प्रेशर आया है, इसलिए अब उसने सब कुछ ऐसे। तो आज आप जहाँ से लौट रहे हैं इस्लामाबाद, पहले तो ये इस्लामाबाद किस जगह पे गए? कैसे आपकी सवाल समझने हैं? मतलब इस्लामाबाद एक कोई पहली दफ़ा आए हैं? नहीं, हम पहले भी आए हैं, क्योंकि हमारे चचा यहाँ पे 2nd लेफ्टिनेंट हैं फौज में। ठीक है। किधर से आए आप? मर्दान डिस्ट्रिक्ट से। मर्दान से। आप
خان صاحب کے استعفے کے لیے یہاں موجود تھے 13 دن، تو آج آپ کا دھرنا ختم ہو گیا، آج آپ واپس لوٹ گئے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے جی، الحمدللہ یہ ہمارا پلان اے تھا، اور پلان اے کے ذریعے ہمارے جو اکثر جو مطالبات تھے اس میں سے ہم نے 80% اچیو کر لیے ہیں، جو الحمدللہ اللہ کے فضل سے ہوئے ہیں۔ دوسرا اس کے علاوہ بھی ہمارا پلان بی شروع ہو چکا ہے، جس میں ہمارے جو جتنے شرکاء تھے یہاں آزادی مارچ کے، وہ پورے ملک میں پھیل گئے ہیں، اور ان کے لیے جو بزرگوں نے، ہمارے قائدین نے ٹارگٹس دیے ہیں ان کے ڈسٹرکٹس میں، ان کے صوبوں میں، وہ کل تک انشاءاللہ وہاں پہ تو آپ کے جو یہ پلان بی ہے، روڈیں بند کرنی، سڑکیں، تجارتی سڑکیں جو ہے وہ بند کرنی ہیں، تو اس سے کیا عام پبلک جو ہے ان کو مشکلات ہوں گی، سڑکیں بند ہوگی، ٹرانسپورٹ بند ہو جائے گی؟ آپ بھی اسی میں عام پبلک میں آتے ہیں، آپ بھی؟ ہمیں اس بات کا ادراک ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ روڈ بند ہونے سے جو نقصان عوام کا ہو رہا ہے، اس سے زیادہ نقصان یہ نقصان نہیں، ٹھیک ہے، جو نقصان، یہ نقصان تو ہوگا نا، میری بات سنیں، اس سے زیادہ نقصان اس سلیکٹڈ اور ابھی یہ ریجیکٹ ہو چکی ہے اس گورنمنٹ سے ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کو نہیں ایک آپ کے سوال کا میں پورا جواب دے دوں۔ دوسرا یہ کہ ہم نے اب تک جو پلان کیے ہوئے ہیں، ہماری یہ کوشش ہے کہ کہیں کہیں ٹریفک رواں ہے، جب یہ اس دباؤ کے علاوہ بھی اگر استعفیٰ نہیں دے گی تو پھر اس کے بعد ہمارا سخت اقدام ہوگا جو پلان سی کہلائے گا۔ اس کے بعد اگر آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ کی سڑکیں بند کرنے سے خان صاحب استعفیٰ دے دیں گے؟ دے گا اس کا انشاءاللہ ضرور۔ یہ تو سڑک یہ بھی بند تھی، دیکھیں سڑک یہ بنتی، لیکن ہم نے الحمدللہ اسلام آباد کے عوام سے پوچھ لے، پنڈی کے لوگوں سے پوچھ لے، اس سے پہلے جو دھرنا ہوا تھا وہ 3,000 4,000 لوگوں پہ مشتمل تھا۔ آپ 5 لاکھ کا مجمع، 10 لاکھ کا مجمع، پوری بات سن لیں، اور اس کی وجہ سے تمام ٹریفک معطل رہی ہے، فیکٹریز یہاں پہ جو ہے نا وہ بند رہی ہیں، لوگوں کو ترسیل میں اور لوگوں کو عام رفت میں اور ٹریفک میں کتنے جو ہے نا مشکلات کا سامنا رہا ہے۔ الحمدللہ ہم جا رہے ہیں، لیکن ہم الحمدللہ ایک اچھی یہاں پہ روش چھوڑ کے جا رہے ہیں، نہ الحمدللہ ہماری وجہ سے ہمارا کوئی کارکن زخمی ہوا ہے، نہ ہمارے کارکن کی وجہ سے کسی کو بھی تکلیف ہوئی ہے، تو یہ الحمدللہ ہم اس کو ایک فتح سمجھ رہے ہیں۔ دوسرا ہمارے اس آنے سے قوم کو پتہ چل گیا کہ JUI کیا ہے، اس ملک کے خیر خواہ یہی JUI ہے، جمعیت علماء اسلام ہے، جس کے الحمدللہ کابرین کرپٹ نہیں ہے، جس کا کوئی لیڈر ایسا نہیں ہے کہ جس نے اپنا گھر باہر بسایا ہو، جس نے اپنے بچے جو ہے نا یہودیوں کو سپرد کیے ہوئے ہوں، جس نے اپنے پال پوسے جو ہے نا وہ باہر رکھے ہوئے، جس نے اپنی دولت چھپا کے باہر لے، الحمدللہ ہم NRO زدہ نہیں ہے، ہم نیب زدہ نہیں ہے۔ قوم کو پتہ چل چکا ہے کہ یہاں پہ ہم نے مرنا ہے، یہاں پہ ہم نے جینا ہے، اور اس قوم کو جو ہے نا انشاءاللہ جو NRO اور نیب وہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے تھے کنٹینر میں؟ دیکھیں جی، وہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب انگریز کو ہندوستان سے نکالا جا رہا تھا نا، تو اس وقت مسلمان اور ہندو دونوں ایک پیج پہ تھے، ٹھیک ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ریجیکٹڈ حکومت ہے، یہ سلیکٹڈ حکومت ہے۔ آپ انہیں ہندو سے تشبیہ دے رہے ہیں؟ دیکھ، تشبیہ ایک الگ چیز ہے اور ایک مثال دینا الگ چیز ہے۔ جب ایک قوت جو ہے نا آپ کے اسلامی دفاع کو جو ہے نا وہ چھیڑے، آپ کی معیشت کو تباہ کرے، آپ کے نوجوان کا استحصال یہاں تک بڑھ جائے کہ وہ لوٹ مار اور دوسرے غلط کاموں پہ وہ آ جائے، اور اس کے روزگار کے مواقع اس کے ہاتھ سے چھینے جا رہے ہو، فیکٹریاں بند ہوتی جا رہے ہو، تو وہ کیا کرے گا؟ اس پہ آپ تشبیہ دیں گے کہ نہیں دیں گے؟ دیکھیں اس وقت ملک ان لوگوں کی وجہ سے جس طرح بیکورڈ چلا گیا ہے، اتنا 70 سالوں میں نہیں گیا تھا۔ آپ ڈالر کو دیکھ لیں، آپ حفیظ شیخ کے 17 کلو والی ٹماٹر کو دیکھ لیں، اور آپ 55 روپے کلومیٹر والے جو ہے نا ہیلی کاپٹر کو دیکھ لیں، تو دیکھیں ملک جو ہے نا ان کی وجہ سے بیکورڈ جا رہا ہے۔ انشاءاللہ ہم یہ دعوے سے کہتے ہیں آپ کامیاب ہو جائیں گے استعفیٰ لینے؟ ہم استعفیٰ بھی لیں گے، ہم اس ملک میں انتخابات بھی کروائیں گے، حکومت بھی جمعیت علماء کی بنائیں گے، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ہم ایک ایسا نمونہ اس قوم کو دیں گے حکومت کا کہ وہ اس 70 سالوں میں، ان 70 سالوں اگر آپ انتخابات میں جیت جاتے ہیں تو ملک کے وزیر اعظم کون ہوں گے؟ مولانا صاحب؟ ہماری تو یہی خواہش ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے نا، جتنے ماشاءاللہ وہ وزیر داخلہ، دیکھیں جی وہ تو مولانا صاحب کی مرضی ہے، ٹھیک ہے؟
اگر آپ اس وقت ہماری جماعت میں ہوئے آپ کو بھی بنا سکتے ہیں, ہمارے یہ ساتھی کھڑے ہیں ان کو بھی بنا سکتے ہیں, کسی کو بھی. وہ تو ہمارے بزرگوں کی اور مرکزی شورا کے متفقہ فیصلہ ہوگا, کوئی بھی بن سکتا ہے. وہ سمجھنے والے ہیں, سمجھتے ہیں, وہ ان کو اللہ پاک نے دور اندیشی دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے کسی سر, کو بنا سکتے ہیں. شکریہ سر. اللہ خوش رکھے, جزاک اللہ.